शेख मेरा सवाल ये था शेख, एक मुस्लिम स्कॉलर है शेख, वो बोलते कि मियाँ बीवी का जो रिश्ता है वो एक अग्रीमेंट है, क्या ये सही है या गलत है शेख, अकॉर्डिंग टू इस्लाम? किसी ने भाई से बोला है कि मियाँ बीवी का रिश्ता एक एग्रीमेंट है, तो جی आप जरा सा हमें बताएं कि आप एग्रीमेंट से क्या समझ रहे हैं, नहीं उसके शेख, बाद मैं जवाब देता हूँ। वो ऐसा सवाल करे थे शेख उनको, तो उनको एक मुस्लिम सवाल की पूछे शेख, तो वो बोले कि हम जो हमारे धर्म जो है, हम 7 जन्मों का मानते हैं रिश्ता मियाँ बीवी का, तो तुम ऐसा क्यों एक बीवी छोड़ तलाक देते दूसरी बीवी कर लेते, तो इसका इसका रिश्ता क्या है बोल के पूछते पूछते शेख उन्होंने, तो उन्होंने बोलते हैं सिर्फ ये जो रिश्ता है इस दुनिया की है, आखिर बाद में उसके बाद लेकिन तो कुछ नहीं है, बस ऐसा कुछ बोल रहे थे शेख वो। वो गैर मुस्लिम थे या मुस्लिम थे? उसका अल्लाह गैर मुस्लिम था शेख, लेकिन जवाब देने मुस्लिम थे, मुस्लिम स्कॉलर। हाँ, देखिए, तो क्या आप इस बात में मानते हैं कि 7 जन्म होगा इंसान का? नहीं शेख, ऐसा तो नहीं मानते शेख में। हाँ, इंसान का एक ही जन्म होगा इस दुनिया के अंदर, और मरने के बाद फिर उसकी बरज़खी जिंदगी होगी, बरज़खी जिंदगी के बाद उखरवी जिंदगी होगी। ये हमारा मानना है और ये हमें अल्लाह और उसके रसूल ने सिखलाया है। तो 7 जन्म का कॉन्सेप्ट हमारी शरीयत में नहीं है, पहली बात ये। दूसरी बात, आपके सवाल पर आते हैं। देखिए, दुनिया के अंदर जो हमारे ताल्लुकात बनते हैं लोगों के साथ, उसमें एक होती है कराबतदारी, अरबी में कराबत बोलते हैं, और दूसरी होती है मुसाहरत, मुसाहरत का रिश्ता। तो कराबतदारी उस रिश्ते को कहते हैं जो खून का रिश्ता होता है, नसब का रिश्ता होता है। और ये जो लफ्ज़ रिश्ता हम बोलते हैं, रिश्ता, अरबी जबान में बीवी का जो ताल्लुक आपसे होता है, मियाँ बीवी के दरमियान का जो ताल्लुक होता है, अरबी जबान में उसको रिश्ता नहीं कहा गया है, कराबतदारी नहीं कहा गया है। कराबतदारी का तर्जमा हम रिश्ता से करते हैं, तो मियाँ बीवी का जो रिश्ता है वो कराबतदारी का रिश्ता नहीं है शरीयत की निगाह में। शरीयत की निगाह में, कुरान में और हदीस में आप जहां कहीं निकाह का या शादी का जिक्र पाएंगे, वहां पर अक्द का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। एक कलिमा है अक्द, अक्द निकाह, इसीलिए तो हम बोलते हैं अक्द निकाह। अब ये जो लफ्ज अक्द है, इसका अगर आप तर्जमा करेंगे अंग्रेजी में, तो लफ्ज अक्द का तर्जमा एग्रीमेंट होता है। दो इंसानों के दरमियान किसी बात पर कोई मुआहदा होता है तो उसको अक्द कहा जाता है अरबी जबान में। अब अगर आप उसको चाहे अक्द बोले या आप एग्रीमेंट बोले, कोई हरज की बात नहीं है। मसला यहां पर इस वक्त उस वक्त आता है, आपके जहन में या किसी के जहन में जो इश्काल आ रहा है वो ये है कि भाई शादी जैसा जो गहरा रिश्ता है, इसको एग्रीमेंट कैसे कहा जा रहा है? एग्रीमेंट का, जब एग्रीमेंट बोला जाता है तो आमतौर से इंसान के दिमाग में आता है कि मालो दौलत का कोई तिजारत का एग्रीमेंट या इस तरह का जो एग्रीमेंट होता है उसी को सिर्फ एग्रीमेंट कहा जाता है। हालांकि शादी भी दरअसल ये अक्द है, और अब उसको आप एग्रीमेंट बोलो या उसको आप अक्द बोलो या अपनी जबान में आप उसको रिश्ता बोलो, रिश्ता बोल देने से वो कराबतदारी नहीं हो जाएगी। कराबतदारी नहीं है, वो नसब का कोई रिश्ता नहीं है दोनों के दरमियान, वो असलन अक्द ही है। अब उसको अक्द को आप एग्रीमेंट बोलो तब भी कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन हमारी शरीयत की निगाह में इस दुनिया के अंदर जो एग्रीमेंट होते हैं, बहुत सारे तरह के एग्रीमेंट होते हैं। जैसे हमारे और आपके दरमियान खरीदने और बेचने का कोई एग्रीमेंट होता है, मुआहदा होता है। किसी और मामले पे हमारे और आपके दरमियान कोई एग्रीमेंट होता है, कोई मुआहदा होता है। इसी तरह से मियाँ बीवी के दरमियान एक एग्रीमेंट और एक मुआहदा होता है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सारे एग्रीमेंट एक ही दर्जे के हैं? क्या ये सारे एग्रीमेंट एक ही नौइयत के हैं? नहीं, ये सारे एग्रीमेंट अलग अलग नौइयत के हैं और अलग अलग एग्रीमेंट्स की अलग अलग अहमियत है। शादी का जो एग्रीमेंट है,
ہماری شریعت نے اس کو میثاقاً غلیظہ کہا ہے، یعنی بہت مضبوط ایگریمنٹ۔ تو اس دنیا میں جو ہم بندوں کے درمیان آپس میں ایگریمنٹ ہوتے ہیں، ان ایگریمنٹس میں سب سے مضبوط ایگریمنٹ شادی کا رشتہ ہے۔ تو کسی کو اس لفظ سے چڑ نہیں ہونی چاہیے، اس کے دماغ میں بزنس والا ایگریمنٹ نہیں آنا چاہیے۔ شادی کا ایگریمنٹ ایک مبارک اور مقدس ایگریمنٹ ہے، جسے ہماری شریعت نے ایک مضبوط ایگریمنٹ کہا ہے۔ اب جو لوگ شادی کو رشتہ کہتے ہیں اور رشتہ سے ان کی مراد قرابت داری کا وہ ترجمہ ہوتا ہے، یہ غلط ہے۔ آپ بتائیے کہ کیا کسی رشتے کو انسان اپنی مرضی سے توڑ سکتا ہے؟ جیسے مان لیجئے ایک بیٹا اور باپ کا رشتہ ہے، ایک بھائی بہن کا رشتہ ہے، یا جو بھی ہمارے خونی رشتے ہیں، چچا بھتیجے کا رشتہ ہے۔ اب کل کو اگر آپ بول دیں اپنے والد صاحب سے کہ والد صاحب میں نے یہ رشتہ ختم کیا، میں اس رشتے کو توڑ رہا ہوں، تو بتائیے کیا یہ رشتہ ٹوٹے گا؟ آپ لوگ چاہے پوری زندگی بات نہ کریں ایک دوسرے سے، لیکن یہ رشتہ کبھی نہیں ٹوٹ سکتا۔ تو جو قرابت داری ہوتی ہے یا رشتہ جس کو حقیقت میں کہتے ہیں اردو میں، وہ کبھی ٹوٹ نہیں سکتا، انسان اس کو چاہ کر بھی نہیں توڑ سکتا۔ آپ اپنے والد کے بیٹے ہیں، وہ ہمیشہ رہیں گے، اس کو آپ توڑ نہیں سکتے، لیکن جو ایگریمنٹ ہوتا ہے اس کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ اور شادی ایک ایگریمنٹ ہے، اس کی دلیل یہ ہے کہ شادی کو ختم کیا جاتا ہے۔ بھائی اگر وہ ایگریمنٹ نہیں ہوتا تو طلاق کے ذریعے سے میاں بیوی الگ کیسے ہو جاتے ہیں؟ کئی میاں بیوی ایسے ہیں جن کے درمیان طلاق ہوتا ہے تو زندگی بھر ایک دوسرے سے کبھی وہ نہ ملتے ہیں، نہ تو کوئی تعلق رہتا ہے۔ اگر یہ رشتہ تھا تو ختم کیسے ہو گیا آپ بتائیے؟ تو یہ قرابت داری کا جو ترجمہ رشتہ کرتے ہیں، اس معنی میں یہ رشتہ نہیں ہے۔ آپ اس کو رشتہ کہہ کے اگر ایگریمنٹ مراد لے رہے ہیں تب تو صحیح ہے۔ تو حقیقت بات یہ ہے کہ ہماری شریعت نے بھی شادی کو اور نکاح کو عقد سے ہی تعبیر کیا ہے، اور عقد کا معنی ایگریمنٹ ہی ہوتا ہے، اور یہ سچائی ہے، اس میں جذبات کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اپنے بارے میں خود سوچئے کہ آپ اپنی بیوی کو اگر کل کو طلاق دے دیں تو ختم ہو گیا کہ نہیں یہ رشتہ؟ جبکہ اگر یہ قرابت داری ہوتی یا شریعت کی نگاہ میں جس کو رشتہ کہا جاتا ہے تو یہ کبھی ختم نہیں ہوتا۔ تو ہماری شریعت میں شادی کو ضرورت کے وقت طلاق کے ذریعے سے ختم کیا جا سکتا ہے، اور یہی اس بات کی دلیل ہے کہ یہ ایگریمنٹ ہے۔ جی آیا شیخ، تو میں سوال اس لیے نیک بیوی جنت میں ساتھ میں رہتے، ایسا سنا تھا شیخ میں۔ ہاں، نیک بیوی جنت میں ساتھ رہے گی، لیکن آپ یہ فرض کیجئے کہ مان لیجئے وہ جو آپ کی نیک بیوی ہے، جی آپ کی شادی ہوئی، آپ نے 1 سال بعد اللہ نہ کرے اس کو طلاق دے دیا، اس نے جا کر کے کسی اور شوہر سے شادی کیا، کسی اور مرد سے شادی کیا، تو آپ بتائیے کس کے ساتھ رہے گی؟ آپ کے ساتھ یا وہ دوسرے والے کے ساتھ؟ دوسرے والے کے ساتھ شیخ۔ تو رشتہ تو آپ کے ساتھ بھی بنا تھا اس کا، تو کہاں پہ پھر وہ آپ کے ہمیشہ آپ کے ساتھ رہنے والی ہے؟ جی شیخ، ٹھیک ہے، واضح ہوا، جزاک اللہ خیر۔